नशा सिर्फ ना सिर्फ एक लानत है बल्कि ये एक ज़िया है। ये सेहत का ज़िया है, ये पैसे का ज़िया है, ये वक्त का ज़िया है और ये अखलाक और किरदार का भी ज़िया है। बदकिस्मती से आजकल मुआशरे के अंदर नौजवान नस्ल में इसका रुझान बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है और यहाँ तक कि जो हमारे नौजवान हैं वो ना सिर्फ नशे की तरफ उनकी रग़बत बढ़ती चली जा रही है बल्कि वो अपनी सिगरेट नोशी हो या कोई दूसरे नशावर जो चीज़ें हैं उनके इस्तेमाल की वीडियोस बना के, जैसे आइस वगैरह है, उनकी वीडियोस बना के अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे डाल रहे होते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर रहे होते हैं। वो ये समझते हैं कि शायद ये सोशल मीडिया में ट्रेंडिंग के लिए कर रहे हैं, लेकिन इसका एक बहुत ही गलत इम्पैक्ट बाकी लोगों पे भी बढ़ता जा रहा होता है और जो दूसरे उनके कोलीग्स होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो यूथ होते हैं, वो भी इसकी तरफ राग़िब होते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि इसकी रोकथाम के लिए बाकायदा एक प्लानिंग की जाए जिसमें तमाम जो सरकारी निजी इदारे हैं और उसके ऊपर सेमिनार्स करवाएं, उसके ऊपर एक कैंपेन लॉन्च करें, सोशल मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, तालीमी इदारों के अंदर इस पर सेमिनार्स हों, इस पर टॉक्स हों और एक पूरी अवेयरनेस कैंपेन हो जिसकी मदद से हम अपनी नौजवान नस्ल को इस लानत से बचा सकें। ज़रूरत इस बात की है कि घरों में, कॉलेजेस में, इवन कॉलेजेस में, स्कूल्स में जो सेकेंडरी लेवल के बच्चे हैं, यूनिवर्सिटीज़ में बच्चों के साथ बात की जाए, उनको बताया जाए कि इट्स नॉट अ फैशन, इट इज़ यू कैन से दैट ड्रग, इट इज़ वेरी हार्मफुल। और ये उसी तरह नशा है जैसे कोई एक हार्मफुल चीज़ होती है और ख़ास तौर पे इसमें शीशा और ये जैसे वेपिंग है, इसको बच्चे जो है वो इवन स्कूल के बच्चे जो है वो यूज़ कर रहे हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि इसको नशा लेबल करके बच्चों को बताया जाए कि ये नशा है और इसमें गवर्नमेंट की भी ज़िम्मेदारी है। जैसे मैं देखती हूँ कि जगह जगह वेपिंग सेंटर खुल गए हैं, तो खुदारा जो है इसको कारोबार मत बनाएं। ये हमारे बच्चों की सेहत का मसला है, हमारे यंगस्टर की सेहत का मसला है। आज के दिन हम ये अहद करें कि हम इस जो है वो लानत से बच्चों को दूर रखेंगे, बचाएंगे, अवेयरनेस फैलाएंगे। हम एक माँ के तौर पे, बाप के तौर पे, भाई के तौर पे, बहन के तौर पे, एक उस्ताद के तौर पे, जहाँ जहाँ हम हैं अपना फ़र्ज़ जो है वो अदा करें। My message for students on this International Day against drug abuse and illicit trafficking is to remember that drug intake is never a solution. It's a problem that destroys life. Every choice which you take against the drugs is actually a choice you take for your family, your education, career and dreams. Awareness today can save a life tomorrow. Say no to drugs and yes to life. जो नई जनरेशन आ रही है उनको शायद ये लगता है कि स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, डिप्रेशन बहुत ज़्यादा है और वो इस चीज़ से निकलने के लिए अपने पेरेंट्स से, अपने टीचर्स से, अपने आसपास के दोस्तों से शेयर करने के बजाय ड्रग्स की तरफ जाते हैं और जो कि एक इंतहाई गलत चीज़ है और उसकी नस्ल दर नस्ल ये प्रॉब्लम नुकसान दे जाती है उन सब के लिए। तो बेसिकली इन लोगों को, नई जनरेशन को ये चाहिए, मेरा मैसेज भी ये होगा इन सबको कि ये सोशल मीडिया से हट के अपने आप को, अपनी फैमिलीज़ को टाइम दें, अपने आप को नमाज में, रिलीजन वाली साइड पे अपने आप को लेकर आएँ, अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करें और इस एक नशा जो लानत हमारी सोसाइटी में चल पड़ी है उसे जितना हो सके अवॉइड करें। सोशल मीडिया एक कूल चीज़ लगती है, जेन ज़ी जो आजकल हमारे ट्रेंड में है, हमारी जनरेशन जो आ रही है वो इस चीज़ को इस तरह लेके चलते हैं कि ये उनके लिए बड़ी कूल चीज़ है, हालांकि कूल चीज़ नहीं है, नुकसानदेह है, उसके लॉन्ग टर्म बहुत नुकसानदेह है। और गवर्नमेंट को चाहिए, इंस्टीट्यूट्स को चाहिए, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को ये चाहिए कि वो जितने सेमिनार्स हो सके, अवेयरनेस कैंपेन हो सके, वो सोसाइटी में लेकर आए। हमारे जो नई जनरेशन आ रही है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी से, उनको एक अवेयरनेस कैंपेन दें कि ये इतनी गलत चीज़ है। सोचिए एक स्टूडेंट जो हमेशा क्लास में टॉप करता था, एक दिन उसने अपने दोस्तों के कहने पर ड्रग्स ट्राई की। पहले तो उसे काफ़ी रिलैक्स फील होता है और वो स्ट्रेस भी दूर हो जाता है उसका, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी जहनी दिमागी कमज़ोरी का शिकार होने लगता है। वो अपने घर वालों से और दोस्तों से लड़ने लगता है, क्लास में उसकी परफॉर्मेंस ख़राब होने लगती है। इसलिए कहते हैं कि ड्रग्स सिर्फ डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि ड्रग्स जो है वो ऑपरेशन में आपको बेहोश करने के लिए आपकी मेडिसिन के अंदर यूज़ की जाती है, लेकिन अगर आप उसका गलत इस्तेमाल करें
تو وہ آپ کو ایڈکشن کا شکار کر دیتی ہے, آپ کو ذہنی کمزور کر دیتی ہے, جسمانی کمزور کر دیتی ہے, آپ کی پڑھائی میں, آپ کے مستقبل میں آپ کو ویک کر دیتی ہے. تو اس لیے ایک غلط فیصلہ آپ کی پوری زندگی خراب کر سکتا ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مستقبل کو اور اپنی زندگی کو صحت مند بنائیں اور ڈرگس سے دور رہیں. ڈرگز ہماری سوسائٹی پہ کیا امپیکٹ رکھتے ہیں, یہ سب سے بڑا سوال آتا ہے. اس میں میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ ہمارے خاندان کے خاندان ختم کرتا ہے, اس کے ساتھ ہی ہماری تعلیم, ہماری صحت, ہماری جتنی بھی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں جس میں معاشیات بھی آ جاتی ہیں, وہ سب ختم کر دیتا ہے, جس میں بیماریوں میں ہیپیٹائٹس, بلڈ کینسر اور اس طرح کی بہت سی خطرناک بیماریاں, ایڈز جیسی بیماری جو ہمیں صرف اور صرف زیادہ سے زیادہ ڈرگز سے آتی ہے. آپ سے میرا کہنا صرف یہی ہے کہ ڈرگز کو چھوڑ دیں اور اپنی جوانی کو بچائیں. شکریہ. آج کل نوجوان جو ہے نا وہ ایک بہت ہی گندی, میں تو بیماری کہوں گا, جس کو ایک ڈرگ ایبیوز کہتے ہیں, اس میں بہت زیادہ مبتلا ہے. اور اس میں وہ اس لیے مبتلا ہے کیونکہ سوشل میڈیا کا جو یوز ہے نا وہ ڈرگ ایبیوز کو نا ایک گلوریفائی کرتا ہے, اس کو گلٹرنگ ایفیکٹ دیتا ہے. اب وہ کس طرح دیتا ہے, جیسے فار ایگزامپل بہت بڑے ایک آرٹسٹ ہے, میں ان کا نام نہیں لوں گا, ٹھیک ہے, وہ ایک ریپ آئیکن ہے, اور وہ اپنے جو میوزک ویڈیوز ہیں اس میں وہ ڈرگ یوز کو ایک گلوریفائی کرتے ہیں اور اس کو اس طرح یوز کرتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہماری لڑکپن ہے, ہمارا جو نوجوان ہے, وہ اس کلچر کو جو ہے نا دیکھ کے کہتے ہیں کہ اگر وہ کر سکتے تو ہم کیوں نہیں کرتے. پھر اس کو وہ چیز جو ہے نا وہ بار بار کیونکہ اس کو ایک سنیمیٹوگرافیکلی بہت اچھا دکھایا جاتا ہے, تو جس کی وجہ سے نا پھر لوگ جو ہے نا کافی متاثر ہوتے ہیں, اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے نا ہمیں یوز کرنا چاہیے. اور اس کے بعد پھر وہ اس طرح کی گیدرنگز میں بیٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. جو لڑکپن ہے نا یہ بار نہیں آتی, اور لڑکپن جو ہوتا ہے نا وہ ماں باپ کا سہارا ہوتی ہے. آگے جا کے نا آپ پتہ لگتا ہے کہ مجھے کیا سٹیپس لینے چاہیے کہ میں اپنے گھر کو, اپنے معاشرے کو میں بہتر بنا سکوں. اور یہی وہ ایج ہے جس میں آپ تنزلی کا شکار بھی ہو سکتے ہیں. تو اٹ از یور چوائس کہ اگر آپ ڈرگ ایبیوز کا ایڈکشن کریں یا آپ ایک معاشرے کا ایک فرد بنے جو کہ لوگوں کی مدد کرے اور لوگوں کو سہارا دے. میں منہاج یونیورسٹی سے BS میس کمیونیکیشن کر رہی ہوں. آج کا جو بیسک ٹاپک ہے وہ میرا یہ ہے کہ ڈرگ ایبیوزز کس وجہ سے ہوتی ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں, اس کے کیا نقصانات ہیں, اور لوگوں کے اوپر کیسے افیکٹ آ رہا ہے, اور یہ کیوں ٹرینڈنگ پہ آ گیا ہوا ہے. بیسیکلی جو ڈرگ ایبیوزز ہوتے ہیں ان میں یہ انکلوڈ ہوتا ہے کہ آپ شیشہ, ویپ, اسموکنگ, الکوہل, چرس وغیرہ, پتہ نہیں کیا کیا کچھ آج کل یہ لوگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. لیکن اس یوتھ میں سب سے زیادہ جو شامل ہے وہ زیادہ سے زیادہ تعداد آتی ہے اسٹوڈنٹس کی. مطلب جو طالب علم ہوگا کسی یونیورسٹی کا, کسی کالج کا, ان کا دیکھا جائے گا تو وہ بہت ادھر ادھر کی چیزیں اڈاپٹ کریں گے. ٹرینڈنگ پہ جو چیز آ رہی ہوگی وہ دیکھیں گے, اسی چیز کو اڈاپٹ کر لیں گے. اب وہ ان کا اڈاپٹ کرنے کا طریقہ دیکھیں کہ اگر آپ کوئی پازیٹیو چیز کی طرف جاؤ تو چلو سمجھ آتی ہے, لیکن یہ نیگیٹو چیز ہے جس کا ہیلتھ پہ بہت افیکٹ آ رہا ہے. اب اس کے نقصانات دیکھا جائے تو کہ وہ ان کے بچوں کی ہیلتھ کو ڈسٹرب کرتا ہے, ان کے کھانے پینے کی چیزیں وہ کم ہوتی جاتی ہیں اور ہیلتھ گرتی جاتی ہے. ویپ پہ وہ زیادہ لگ جائے گا, اسموکنگ زیادہ کرنے لگ جائے گا, جو بہت ساری بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں. اب اگر ہم لوگ دیکھیں کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بہت زیادہ غریب گھرانے سے ہوتے ہیں, لیکن وہ اپنی بیماری کا علاج تو نہیں کروا سکتے نا اس کی وجہ سے لوگ, لیکن پھر بھی بچے سمجھتے نہیں ہیں. بچوں کو روکنے کے لیے اسی وجہ سے ہم لوگوں نے یہ اسٹارٹ کیا کہ مختلف یونیورسٹیز میں جا کے سیمینارز کریٹ کیے ہیں. کچھ ٹاپکس کے تھرو بچوں کو کہا ہے کہ وہ اپنی بات کنوے کر سکیں. یہ سیمینار کریں, چھوٹے چھوٹے سے ویڈیوز کلپس بنا کے آپ اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کریں, جس سے لوگوں کو اویئرنیس آ سکے اور وہ آگے ان چیزوں کو چھوڑ سکیں.